बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने रमज़ान के रोज़ों के बारे में बात करते हुए 8 और 20 यानी जिसमें लोग फंसे हुए हैं इसके बारे में बताया। इसका तारीख़ भी बताया कि जब ये स्टार्ट हो गया और कब से ये शुरू हो गया है और किस दौर में शुरू हुआ है, कि रमज़ान में तरावे कितना होना चाहिए नहीं होना चाहिए और कब से शुरू हुआ है। आइए देखते हैं, पूरी हकीकत आपके सामने आएगी, फिर उसके बाद बात करते हैं। देखिए, जैसा कि हमने खुतबे में भी देख लिया, अल्लाह ने क़यामुल लैल जो है उसे फर्ज नहीं ठहराया ततव्वुअन। कुरान मजीद में भी उसका कोई जिक्र नहीं, अहादीस में उसकी तशवीक और तरगीब पूरी मौजूद है। एक और हदीस भी हम बाद में पढ़ेंगे इस पर। इसका पसमंदर क्या था कि इसको छोड़ दिया गया। अब जाहिर बात है, मुसलमानों में कमजोर भी हैं, मुसलमानों में वो मजदूरी करने वाले भी हैं। रोजा तो फर्ज है उन पर, चाहे मई का महीना है और गंदुम काटनी है, रोजा तो फिर भी रखना होगा, ये सब कुछ। लेकिन ये कि रात को फिर खड़े रहना उनके लिए, जागना मुमकिन नहीं, लिहाजा उनके ऊपर ये चीज फर्ज नहीं। हुजूर ने तरावी की नमाज या क़यामुल लैल ना उसे फर्ज करार दिया, ना उसके बाद जमात कोई एहतमाम किया मुस्तकिल। अच्छा, सिर्फ 3 रातें आपने जमात करवाई है, उसमें 8-8 रकतें आपने पढ़ी हैं, कि जो आपका मामूल था तहज्जुद का वो पढ़ी, और तहज्जुद के वक्त ही जमात कराई है। अच्छा, ये है वो हदीस। इसके अलावा किसी नमाज तरावी जो है, जो हम पढ़ते हैं 20 रकतें इशा के साथ मुत्तसिल, इसका कोई जिक्र न दौर नबवी में है न दौर सिद्दीक अकबर में है। ये दौर हजरत उमर की खिलाफत में हुआ है, और हम नहीं कह सकते कितने साल के बाद हुआ है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत का दौर जो है वो तो 10 बरस है। हो सकता है 5 बरस के बाद हुआ हो, 6 बरस के बाद हुआ हो, 12 हुआ है उनके अहद। हजरत उमर एक मरतबा मस्जिद में दाखिल हुए, मस्जिद नबी में, तो देखा कि कुछ लोग 8, 10, 12 जो है वो एक जो है हाफिज के पीछे खड़े हुए और कुरान सुन रहे हैं। कुछ दूसरे कोने में खड़े हैं, कुछ कहीं और खड़े हैं, मुख्तलिफ जमातें हो रही हैं। जी, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इन सबको एक इमाम के पीछे जमा कर दिया जाए, और इसके लिए लोगों की सहूलत के लिए इशा के साथ मुत्तसिल रख दिया जाए। इसलिए कि तहज्जुद के वक्त उठना जो है वो तो हर कसो नाकस का काम नहीं है, कि इशा के बाद अगर थोड़ा सा इजाफी वक्त हो सिर्फ, तो ये हर शख्स कर लेगा, मजदूर भी कर लेगा। लिहाजा आपने ये निज़ाम तजवीज़ फरमाया कि इशा के मुत्तसिलन बाद 20 रकत नमाज पढ़ी जाए और एक इमाम के पीछे पढ़ी जाए। ये गोया कि इज्तिहाद है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इसको आपने खुद बिदअत भी करार दिया है, लेकिन बिदअत हसना। बिदअत किस एतबार से? लुग़वी एतबार से, नई बात, इसलिए कि हुजूर के ज़माने में नहीं थी, तो ये इस तरीके से एक नई बात। लेकिन ये बात चूंकि बहुत अच्छी है, बहुत उम्दा है। आप जब ये निज़ाम चल पड़ा तो एक दिन मस्जिद में आए, देखा कि बड़ी भरी मस्जिद है, सहाबा खड़े हैं और एक इमाम के पीछे कुरान सुन रहे हैं। आपने फरमाया निअमल बिदअतु हाज़िही, ये जो हमने नई बात शुरू की है ये बहुत अच्छी है, बहुत उम्दा है। माशाअल्लाह। अब यहां से फर्क वाक़े हो गया है। एक तो अहले तशय्यो जो है वो तो वैसे ही हजरत उमर से बहुत दुश्मनी रखते हैं, इनाद रखते हैं, तो हजरत उमर के इज्तिहादात से उन्हें नफरत है, उन्हें दूरी है, बिल्कुल बिल्कुल। चाहे वो कोई सा भी हजरत उमर का इज्तिहाद। हमारे यहाँ अहले हदीस हजरात भी दर हकीकत हजरत उमर या किसी और खलीफा राशिद के फेल को वो समझते हैं कि ये एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं, ये हमेशा के लिए नहीं है। अच्छा, हजरत उमर ने अपने दौर में एक निज़ाम कायम किया, उनके दौर के लिए ठीक था, ये हमेशा के लिए नहीं। हमेशा के लिए वो 8 ही रकत में कायल हैं, वो तहज्जुद वाले। लेकिन उसमें बहरहाल उन्होंने भी खुद ये इजाफा किया है कि वो 8 रकतें वो इशा के साथ मुत्तसिल पढ़ते हैं, तहज्जुद के वक्त तो नहीं पढ़ते। और हुजूर ने तो सिर्फ 3 रोज जो है वो कराई थी जमात, वो लोग 30 दिन या 29 दिन पढ़ रहे हैं, तो इजाफा तो उन्होंने भी कर दिया, तो निज़ाम में तब्दीली तो हो गई। लेकिन अहले सुन्नत जो कहलाते हैं, हमारे जो 4 जो हैं, जो हमारे मसलक हैं, हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली, इनका इत्तेफाक है इस पर हजरत उमर का, क्योंकि उनके सामने उसूल ये है कि हुजूर ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन, तुम पर लाजिम है कि मेरी सुन्नत को पकड़ो मजबूती के साथ और मेरे खुलफाए राशिदीन महदीयीन जो है उनकी सुन्नत को पकड़ो।
اس اصول سے یہ چاروں فقہیں جو ہیں حضرت عمر کے اجتہادات جو ہیں ان کو بھی پابندی سمجھتے ہیں کہ بالکل تمام عمر کے لیے بالکل قیامت تک کے لیے امت مسلمہ پر ان کی پیروی لازم ہے، لہذا اس میں اجماع ہے۔ اور یہاں تک کہ یہ سب سے آخری جو اس میں مسلک پیدا ہوا ہے زمانی اعتبار سے، سب سے پہلے مسلک جو ہے حنفی پیدا ہوا ہے، پھر مالک کی پیدا ہوا ہے، پھر شافعی پیدا ہوا ہے، اور پھر حنبلی آخری۔ اور امام احمد ابن حنبل بہت بڑے محدث بھی ہیں۔ مسند احمد ابن حنبل جو ہے وہ بہت بڑی کتاب ہے، بہت اہم کتاب ہے، جامع کتاب ہے۔ تو ان کے ہاں بھی 20 رکعتیں ہیں، چنانچہ حرمین شریفین میں، سعودی عرب میں، مکے اور مدینہ منورہ میں جو نماز تراویح ہوتی ہے اس کی 20 رکعتیں ہیں، لیکن اہل حدیث حضرات جو ہے وہ اس 8 کے اوپر اکتفا کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک اختلاف ہے جو میں نے اس کا پس منظر بیان کر دیا، لیکن اس 20 رکعت نماز سے ادا کرنے سے جو کہ زیادہ سے زیادہ 50 منٹ یا 1 گھنٹہ لگتا ہے، بالکل اس سے وہ قیام اللیل کا حق ادا نہیں ہوتا۔ قیام اللیل کا تو کچھ اور ہی تقاضا ہے۔ قیام کسے کہتے ہیں؟ یہ سورہ مزمل سے واضح ہوتا ہے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ آدھی رات یا آدھی رات سے کچھ کم، یعنی تہائی رات، یا آدھی رات سے کچھ زائد، 2 تہائی رات، یہ ہے قیام اللیل۔ چنانچہ سورہ مزمل ہی کی آخری آیت جو دوسرا رکوع مشتمل ہے جس پر، اس میں صاف کہہ دیا گیا ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک۔ اے اللہ کے نبی، اللہ خوب واقف ہے کہ آپ بھی اور آپ کے ساتھ ایک جماعت بھی رات کو کھڑی رہتی ہے، 2 تہائی رات یا آدھی رات یا 1 تہائی رات۔ تو یہ سارا معاملہ جو ہے قیام اللیل کا، گویا کہ کم سے کم 1 تہائی رات پر اس کا اطلاق ہو سکے گا، یہ نہیں کہ 1 گھنٹے۔ اب اس کے ضمن میں دیکھیے حدیث پڑھیے، تیسری حدیث ہے ان عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ وہی عبداللہ ابن عمرو ہے جن کی میں نے آپ کو حدیث پہلے سنائی ہے۔ یہ ساری رات کھڑے رہتے تھے، پوری رات، اور ہر روز روزہ رکھتے تھے، جس پر حضور نے منع کیا، لا تفعل، مت کرو ایسا، رضی اللہ عنہما۔ یہ خود بھی صحابی ہیں اور ان کے والد عمرو بن العاص بھی صحابی ہیں۔ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد، روزہ اور قرآن بندے کے حق میں شفاعت کریں گے۔ بے شک یقول الصیام، روزہ یہ عرض کرے گا اللہ کی جناب میں، اے رب پروردگار، انی منعتہ الطعام والشہوات بالنہار، میں نے تیرے اس بندے کو دن کے دوران کھانے پینے سے اور اپنی شہوت کا تقاضا پورا کرنے سے روکے رکھا، یہ میری وجہ سے روکا رہا، تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما، فشفعنی فیہ، میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما۔ ویقول القرآن، قرآن کیا کہے گا؟ منعتہ النوم باللیل، میں نے اسے رات کے وقت سونے سے، نیند سے روکے رکھا، فشفعنی فیہ، تو اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ سبحان اللہ سبحان اللہ حضور فرماتے ہیں سبحان اللہ۔ فیشفعان، ان دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ یہ ہے قیام اللیل۔ تو ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھا جس میں ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت باتیں کی، بہت خوبصورت۔ ڈاکٹر صاحب بہت کم لوگوں میں شامل ہے جو بہت زیادہ قابل لوگ ہیں، الحمدللہ ہم کو اس پہ فخر ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ رمضان کے روزے کب سٹارٹ ہوئے، یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں شروع ہوئے، لیکن اس نے ایک بات کیا کہ جو تراویح ہم پڑھتے ہیں ہم تو اس کو قیام اللیل کی جگہ دیا ہے، لیکن یہ ہے نا کہ قیام اللیل کا اپنا ٹائم ہے، اس ٹائم پہ وہ ادا کرنا، پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹائم پہ وہ پڑھتے تھے۔ اس کے لیے اس نے احادیث کا حوالہ بھی دیا، قرآن شریف میں جو آیت نازل ہوئی اس کا حوالہ بھی دیا ہے، تو اس نے بہت تفصیل سے بتایا ہے۔ لیکن مختلف جو فرقے ہیں وہ مختلف بات کرتے ہیں، لیکن اس سے ہمیں یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جو بات کرے گا ٹھیک ہے، ہم سب سے متفق ہے، لیکن یہ ایک ایسی بات ہے کہ کرے گا تو ثواب ملے گا، کوئی بھی کرے گا تو اس پہ ثواب ملے گا۔ تو ہم اس میں نہیں پڑے گا کہ یہ کتنا ہونا ہے کتنا ہے، جو جتنا زیادہ کر سکتا ہے ثواب اس کو ملے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم کو بہت کچھ سیکھ گیا، اور آنے والے وقت میں کوشش کریں گے کہ اس کو اور زیادہ ڈیٹیل سے آپ کو ویڈیو پیش کریں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے اور ہم کو بھی اندازہ ہو جائے۔ ہم کو اتنا علم نہیں ہے، ہم کو سیکھنا ہے،
इंशाल्लाह ताला हम ऐसे ही सीखेंगे। और मेरी यही कोशिश है कि आप लोगों तक ऐसे ही वीडियो पहुंचा दो जो ज़्यादा हसास बातों पे बात की गई हो। तो इंशाल्लाह ताला कल दूसरी वीडियो के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।